बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सब को मेरा सलाम और प्यार दोनों पहुँचे। एक सवाल है छोटा सा, जब आप ज़िंदगी में नहीं होंगे तो जो आपसे मोहब्बत करने वाले आपके आसपास होंगे, उनकी ज़िंदगी में आपके एहसासात, आपकी मोहब्बत, आपके जज्बात, आपके नज़रियात कितने फ़ीसद ज़िंदा होंगे? क्या आपने कुछ ऐसा किया ज़िंदगी भर में, we say it's a contribution towards the people, towards the life. What was your contribution? क्या सारी उम्र सिर्फ आप दुकान पे बैठे दुकान चलाते रहे? सारी उम्र आप घर में मंजी पे बैठे हुए ज़ुबान चलाते रहे? सारी उम्र आप हुक्म चलाते रहे? सारी उम्र आप दिल दुखाते रहे? सारी उम्र आप दिल तोड़ते रहे? वगैरह वगैरह। या इसके बरक्स भी मेरे कुछ दोस्त हैं जो इस्लामी तहरीक से वाबस्ता हैं और जो दरस कुरान देते हैं और अहादीस पढ़ते हैं, तो मैंने देखा उनको मरने में बड़ी आसानी है। यानी जो ही किसी का वक्त करीब होता है, दे आर वेरी मच कंफर्टेबल, बिकॉज सारी ज़िंदगी उन्होंने अपने रब की कुर्बत और उसकी मोहब्बत में अपनी नीयत को खालिस रखा होता है। तो अब वो आखिरी लम्हे सोचते हैं कि इट्स टू गुड उस महबूब के पास जाना है जो जिसके लिए वो सोचते रहे, जिसके लिए वो ज़िंदा रहे। अगर आपने कमरा इम्तहान के लिए तैयारी नहीं की होती तो फिर तो बंदा तंग होता है ना जी, डर होता है कि वहाँ जाके मार पड़ेगी, सवाल आएगा नहीं तो फिर बुरा हाल होगा। ओके, ये तो वो सवाल था जो सोचनेबल है, इस पर थिंकें, ज़रा गौर कीजिए। थिंकें सही उर्दू नहीं है और सोचनेबल भी सही नहीं है। ऐसे जो मजाक में कही जाए उसको मजाक में लेना चाहिए। पिछले दिनों किसी साहिबा ने पूछा कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मैं चाहती हूँ कि मैं नॉर्मल डिलीवरी ना कराऊँ, मैं ऑपरेशन करा लूँ। तो मैंने जवाब लिखा कि ज़रूर करवा लें, उसके 2-3 फ़ायदे होंगे। एक तो ये कि जो खून आपके अंदर है काफ़ी सारा बह जाएगा, और दूसरा ये कि 2-3 दफ़ा जब आपका जिस्म कटेगा तो फिर और बच्चे पैदा करने की हाजत नहीं होगी। अच्छा, और ये कि जो घर में इतने सारे पैसे पड़े होते हैं तो 80,000 90,000 पर ऑपरेशन लगेगा, तो यूँ घर भी खाली हो जाएगा। अब इस बात को उनको समझ कितनी आई कि आप सोचिए, कॉमन सेंस का बंदा भी सोचता है कि मुझे क्या जवाब का दिया जा रहा, क्या समझाने की कोशिश की जा रही है, हम उसको भी समझ नहीं पाते। इसका मतलब हुआ हमारा जो सोचने का पैटर्न है इतना वो छोटा, लिमिटेड हो गया है कि जो हमको ज़्यादा फिर लिमिटेड कर देता है। अच्छा जनाब, असलम साहब कहते हैं, सर जी आपकी खूबसूरत वीडियोज़ ने ज़िंदगी खूबसूरत बना दी है, सारा दिन सुनता रहता हूँ। ओके, नदीम साहब कहते हैं, सर आपकी जॉइंट फैमिली वाली वीडियोज़ बहुत अच्छी थी। ओके, जिसके दिल में जो होता है, अगर हमारी बात उससे हो जाए, इत्तेफाक अलाइन हो जाए। ओके, शकील साहब कहते हैं, सर मेरा बेटा 12 साल का है, बच्चों को सेपरेट सोने का हुक्म है, तो जगह ना हो तो क्या करना चाहिए? देखिए, ये बच्चों वाली बात आप कर रहे हो, जो हुक्म है वो हुक्म है। आपको गुस्ल की हाजत हो तो अब ये नहीं कह सकते कि पानी नहीं तो मैं क्या करूं, तो भी उसका हल मौजूद है। एहतियात भी मौजूद है, तयम्मुम भी मौजूद है, पानी को ढूंढना भी मौजूद है। सो आपका जहाज़ के पैसे ना हो तो रेल मौजूद है, रेल मौजूद ना हो तो बस मौजूद है। हर चीज़ के ऑप्शन मौजूद होते हैं। जो चीज़ करनी है तो करनी है। अगर अल्लाह के रसूल ने कहा कि बच्चे को अलग सुलाना तो अलग सुलाइए, बीच में गद्दा तकिया डाल दीजिए, बीच में कुछ ऐसी चीज़। अभी अंग्रेज़ वैसे आपसे काफ़ी सियाने हैं, उन्होंने बच्चों को इससे भी छोटी उम्र से उनके बेड अलग अलग कर दी। जगह वहाँ होती नहीं है, एक एक कमरे का कुल होता है फ्लैट, तो वो बेड ऊपर चले जाते हैं, 1 2 3, उसमें साथ छोटी छोटी सीढ़ियाँ लगी होती हैं और वो आराम से उतरते चढ़ते हैं और जाके सो जाते हैं। अगर कभी रेलवे में सफ़र किया हो तो वहाँ भी बर्थें होती हैं। नॉर्मल बैठने के लिए आप 6 बंदे बैठते हैं, रात को सोने के लिए भी 6 बंदे सोते हैं। तो वो जो सीट होती हैं बैठने वाली, वो एक बर्थ बन जाती है, एक उसके ऊपर बन जाती है, एक उसके ऊपर बन जाती है। तो इनफैक्ट हुक्म को मानेंगे तो आसानी होगी, हुक्म को मानेंगे तो बच्चा बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन से बचा रहेगा। अच्छा जी, मीराब कहती हैं, सर अगर शौहर अपने बच्चों से ज़्यादा अपने बहन भाइयों के बच्चों का ख्याल करे तो क्या करना चाहिए? तो फिर आपको भी उनके बहन भाइयों के बच्चों का ख्याल करना चाहिए, और फिर शायद आपके मियाँ को थोड़ी शर्म हया आ जाए किसी मौके पे, आपके बच्चों की उनके हाथों में बेइज्जती हो तो उसे ख्याल आए कि यार मैं तो इनका इतना करता हूँ। वैसे इस तरह के जो गैर मुतवाज़न लोग हैं उनको समझ नहीं आती, चूँकि उनकी समझ का प्रॉब्लम है, उनकी ओरिएंटेशन का प्रॉब्लम है। जब आपके अपने बच्चे
ہونے کا پروسیس شروع ہوتا ہے تو ان کی ذمہ داری پھر کیا محلے والوں پہ ڈالیں گے؟ ان کی ذمہ داری کون اٹھائے گا؟ یعنی بہن بھائی، آپ ان کے ابا نہیں ہیں، بہن بھائی ہو، تو بہن جب تک آپ اس گھر میں تھے یو آر رسپانسبل، ابھی بھی وہاں ہو تو جتنی رسپانسبلٹی مالی طور پہ وہ کر دیجئے، جو ایموشنل ہے وہ بھی کر دیجئے، پر آپ باقیوں کے محبت کے خوانوں میں سے کھانا نکال کے ان کو دے دو گے تو یہ تو عقل مندی نہیں ہے. یہ سارے آپ سے نفرت کریں گے، اور نفرت کے ساتھ نہ جیا جاتا ہے نہ مرا جاتا ہے. ایسے لوگ آخر پہ ان کے بہن بھائیوں کے بچے آ کے ان کو نہیں سنبھالتے. کیوں نہیں سمجھ آتی؟ آسمہ کہتی ہیں سر کتنے گھٹیا معاشرہ اور جوائنٹ فیملی بھی ہمارے حساب سے لعنت ہے. میرے بچے کچھ لفظوں کو اتنے برے طریقے سے استعمال نہیں کرنا چاہیے. اسی معاشرے میں آپ زندہ ہو، اسی میں آپ کی ماں باپ پیدا ہوئے بڑے ہوئے، اسی معاشرے میں 10 خوبیاں ہیں، 4-6 خرابیاں بھی ہیں. تو خرابیاں تو آپ میں بھی ہیں، خرابیاں تو ہر فرد میں ہوتی ہیں. ایون ایک اچھا خاصا خوبصورت آدمی ہوتا ہے اور خرابی کتنی بڑی ہے کہ وہ دن میں 1-2 دفعہ باتھ روم جاتا ہے. کتنی بڑی خرابی ہے، چھپ کے اس کو، تو کیا اس کو مار دیا جائے؟ کچھ خرابیاں بائی ڈیزائن ہوتی ہیں، بائی ڈیفالٹ ہوتی ہیں. کچھ وہاں سے خرابی نکالنے کی وجہ ہوتی ہے. ایک طرح کا ایگزاسٹ ہوتا ہے، اور دوسری لرننگ ہوتی ہے انسانوں کی. آپ سیکھتے ہو، اچھوں کے ساتھ رہتے ہو، اچھی لرننگ کرتے ہو، اچھا گھر بناتے ہو، اچھے دفتر بناتے ہو، اچھا معاشرہ بناتے ہو. سائمہ کہتی ہیں سر سسرال کا ایک ہی علاج ہے، ان کی بدتمیزی کا جواب بدتمیزی سے دو، ان کو ان کی اوقات میں رکھو، جیسا کرے ویسا کر کے دکھاؤ. کہ سر پہ چڑھے تو بیٹے آپ اس کے سر پہ چڑھو گے تو پھسل جاؤ گے، اور کوئی آپ کے سر پہ پوچھ کے تھوڑی چڑھتا ہے. یہ عام طور پہ بدتمیزی کرنے والوں کا ایک مہارت ہوتی ہے. جب وہ بدتمیزی کرنے کی راہ پہ چلتے ہیں تو یہ بالکل کتے جیسا معاملہ ہوتا ہے. جب کتا بھونکنے پہ آئے تو اس کا مقابلہ آپ ہاتھ نیچے رکھ کے منہ آگے کر کے وہ کرنے لگ جاؤں گے تو یہ مقابلہ نہیں ہے. اس کا مقابلہ جگہ چھوڑ دینے کا ہے. جب بھی کتا آپ پہ، آپ گاڑی میں تو شیشہ چڑھا لیں گے آپ، اور گھوڑے پہ بیٹھے ہوں گے، اونٹ پہ بیٹھے ہوں گے تو پاؤں اوپر کر لیں گے. ویسے بدقسمتی ہوتی ہے بعض کو کہ اونٹ پہ بیٹھے بھی کتا کاٹ لیتا ہے، لیکن یہ کم ہوتا ہے. ایسے لوگوں کی کمپٹیشن میں کبھی مت جائیے. آپ جاؤ گے تو آپ انہی جیسے بن جاؤ گے. اور برائی کے ساتھ برا بننا اور برائی کے ساتھ برائی کرنا، میرے رب نے اپنی کتاب میں کلام مجید میں جو کہا ہے کہ برائی کا جواب برائی نہیں ہے، بھلائی ہے. اگر کوئی آپ کا دل دکھاتا ہے، آپ کے لیے سخت لفظ استعمال، مشکل ہے، یہ مشکل ہے، معافی بھی بہت مشکل ہے، لیکن جب آپ اس کے الٹے حل کی طرف جاتے ہو، جو نہ رب کی منشا ہے، نہ رسول کی منشا ہے، نہ دین کی منشا ہے، نہ سوسائٹی کی منشا ہے، نفرت سے صرف نفرت جنم لیتی ہے. نفرت سے دل نہیں ٹوٹتے، گردنیں بھی کٹتی ہیں، ٹانگیں بھی کٹتی ہیں. اور نفرت سے لوگوں کی عمریں 20-20 30-30 سال منہا ہو جاتی ہیں. اس میں خوشی نہیں ہوتی، کوئی سکون کا سانس نہیں ہوتا. اور آپ ساری عمر تو فوج کو حالت جنگ میں نہیں رکھا جاتا، ان کو بھی بیچ میں ریلیکس کیا جاتا ہے. تو آپ نفرت میں ساری عمر کیسے تیش میں آ کے بیٹھے رہیں گے کہ ادھر وہ قریب آئے اور آپ اس کے سر پہ چڑھے، ادھر آئے تو وہ بدتمیزی کرے تو آپ بھی بدتمیزی کریں. دفع کریں. غلط مقابلے میں جاؤ گے تو پھر بس کے ساتھ بھاگنے والوں کو دیکھا کریں جو ساتھ ساتھ بھاگتے ہیں، اور ان کو ہم کوئی عقل مند نہیں کہتے، احمق جانوری کہتے ہیں نا. بھاگ بھاگ کے منہ مار کے بلاخر یا تو چوٹ کھا کے گرتے ہیں یا پھر ہانپنے لگ جاتے ہیں. تو کیوں چاہتے ہیں آپ ہانپنا؟ تو اے پیارے اور اچھے لوگوں اور اچھی لوگیوں، بدتمیزی کا جواب بدتمیزی نہیں ہے. بدتمیزی کا جواب معافی بھی ہو سکتا ہے، درگزر بھی ہو سکتا ہے، اور اس موقع پہ جو صورتحال پیدا ہوئی اگلی دفعہ وہ پیدا نہ ہونے دیں، یہ بھی ہو سکتا ہے. آپ کے اپنے آپشنز ہیں، غور کریں گے تو 10 آپشن نظر آئیں گے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.